अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डिवीज़न गुजरांवाला की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूं डॉक्टर बाबर मलक और मैं हूं राना इमरान हसन। आप देख रहे हैं सिटी 2 न्यूज़। सबसे पहले खबर शामिल करते हैं। डस्का मंशियात केस में गिरफ्तार होने वाले सैयद अताउल हसन की जमानत मंजूर। गुज़श्ता रोज़ मरहूम MNA सैयद इफ्तिखारुल हसन शाह अलमरूफ ज़ारा शाह के बेटे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की उम्मीदवार हल्का NA-75 सैयदा नौशीन इफ्तिखार के भाई सैयद अताउल हसन शाह को थाना सदर पुलिस ने मंशियात समेत गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया था और जुडिशनल करके जेल भेज दिया था। एडिशनल सेशन जज डस्का ने 50,000 के मचलकों पर सैयद अताउल हसन शाह की जमानत मंजूर कर ली। डस्का साबिक चेयरमैन बल्दिया ख्वाजा आतिफ रजा पाशी का अपने साथियों समेत काफिला सियालकोट जिनाह हाउस रवाना हुआ, जहां पर उनके एजाज़ में तकरीब मुनक्कद हुई। तकरीब में उन्होंने साथियों समेत NA-75 के उम्मीदवार अली असद मलिक की हमायत का ऐलान किया, जबकि उस्मान खालिद इस तकरीब में शामिल नहीं थे। नरवाल पसंद की शादी करने वाली लड़की को गोलियां मारकर कत्ल करके लाश कब्रिस्तान में फेंक दी। मौजा एनो बाजवा की रहायशी मकतूला मिसबा की तकरीबन 3 माह कबल मोहम्मद उस्मान नामी शख्स से पसंद की शादी हुई थी। चंद रोज़ बाद गांव की पंचायत ने लड़की को अहले खाना के हवाले इस शर्त पर किया कि वो इसकी हिफाजत करेंगे। खावंद मोहम्मद उस्मान ने 27 जनवरी को पिटीशन अपनी बीवी को बरामदगी के लिए दायर कर रखी थी, जिनका मुलजमान को रंज था। गुज़श्ता रोज़ साजद, जाहद, शाहद, तारक और दीगर ने सलाह मशवरा करके मकतूला को अपने गांव के करीबी कब्रिस्तान में गोलियां मारकर फेंक दिया। थाना नद्दो के पुलिस ने 3 भाइयों और दीगर 2 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तलाश शुरू कर दी, जबकि ज़राए के मुताबिक गाँव की पंचायती अफराद को भी अपनी हिरासत में ले लिया गया। गुजरांवाला वजीराबाद में मुस्लिम लीग नून का वर्कर कन्वेंशन मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर राना सनावला और अहसन इकबाल वर्कर कन्वेंशन में पहुंच गए। स्टेज पर राना सनावला, उज़मा बुखारी, खुरम दस्तगीर और मुस्लिम लीग नून की उम्मीदवार तलत महमूद भी मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर राना सनावला ने खिताब करते हुए कहा कि मुल्क पर नालायक टोला मुसल्लत है, जिसने महंगाई में इजाफा कर दिया है। नाअहल की वजह से मुल्क में अजाब आया हुआ है। अद्वियात भी 6% महंगी हो गई। जिन ATM ने फंड लगाए उन्होंने ही इशिया में किल्लत पैदा की। चौधरी अहसन इकबाल ने कन्वेंशन से खिताब में कहा कि इलेक्शन अब इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ रेफरेंडम बन गया है। ये इलेक्शन अब गुर्बत और पसमानदगी के खिलाफ रेफरेंडम होगा। आपने फैसला करना है कि आप नवाज शरीफ के तरक्की वाले पाकिस्तान को वोट देना चाहते हैं या इमरान खान की महंगाई को। हुकूमत ने महंगाई से अवाम का तेल निकाल दिया, जो CPEC और तरक्की का दुश्मन है। गुजरांवाला महकमा एंटी करप्शन की गुजरांवाला डिवीज़न में मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ। जाली एंटी करप्शन अफसरान बनकर शहरियों को ब्लैकमेल करने वाले गैंग के 6 मुलजमान गिरफ्तार। महकमा एंटी करप्शन ने गुजरांवाला, सियालकोट और नारावाल में क्रैकडाउन के दौरान जाली एंटी करप्शन के अफसरान बनकर शहरियों को लूटने वाले 6 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। एंटी करप्शन हुकाम के मुताबिक मुलजमान मुख्तलिफ कारोबारी मराकज़ और अदारों में जाकर खुद को एंटी करप्शन के अफसरान जाहिर करते थे, इनको ब्लैकमेल करते थे, भारी रकम बटोरते थे और मुलजमान एंटी करप्शन के जाली कार्ड्स भी बना रखे थे। एंटी करप्शन हुकाम के मुताबिक गिरफ्तार मुलजमान में कमर ज़िया, डॉक्टर फैसल, असगर हुसैन, अली रजा, आतफ और बलाल राना शामिल हैं। मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी गई है और मुलजमान के मजीद साथियों को गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। सिटी सर्कल पुलिस सियालकोट की बड़ी कार्रवाई, 8 करोड़ से जायद मालियत की मंशियात बरामद। थाना कोतवाली पुलिस ने 25 किलो से जायद मंशियात बरामद करके खातून समेत 4 मुलजमान गिरफ्तार कर लिए। मुलजमान से नकदी मोटरसाइकिलें भी बरामद हुईं। SHO मियाँ अब्दुल कदीर और उनकी टीम के लिए DPO हसन असद अलवी की जानब से तारीफी सर्टिफिकेट और नकद इनामात का ऐलान किया गया। डस्का पुलिस का कहबा खाना पर छापा, 2 मर्द और 1 औरत रंगरलियां मनाते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार। पुलिस को मुखबर खास ने इतला दी कि गुराया टाउन में अरफान नामी शख्स ने अपने घर में कहबा खाना बना रखा है और इस वक्त 2 मर्द और 1 औरत वहां पर बरहना हालत में रंगरलियां मना रहे हैं। पुलिस ने छापा मारकर कहबा खाना के मालिक अरफान और वहां पर रंगरलियां मनाते हुए सैयद अली, मोहसन, शकील और परवीन बीबी को रंगे हाथों गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया है।
ڈسکا اوباش ملزم کی 17 سالہ دوشیزہ سے گن پوائنٹ پر زیادتی۔ سہاوا کی خاتون نسیم اختر سودا سلب لینے کے لیے بازار گئی تو اس کی جوان سالہ بیٹی گھر میں اکیلی موجود تھی۔ جب وہ گھر پہنچی تو ملزم مزمل اس کی بیٹی کے ساتھ گن پوائنٹ پر زبردستی کر رہا تھا۔ ملزم خاتون کو دیکھ کر موقع سے فرار ہو گیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ ہیڈمرالہ بیٹی کی شادی کے موقع پر باپ دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گیا۔ واقعہ کے مطابق کوٹلی لوہارا مغربی کے محلہ لگیوں کے رہائشی فروخت کی بیٹی کی شادی کے دن بارات آنے کے چند گھنٹے بعد اچانک طبیعت خراب ہو گئی اور حرکتیں قلب بند ہونے سے موقع پر زندگی کی بازی ہار گیا۔ یوں خوشیوں بھرا گھر ماتم کدہ بن گیا۔ اہل محلہ اور براتیوں کی آنکھیں بھی اشک بار تھیں۔ ڈسکا سے ہمارے نمائندے فضل الہی گجر کے مطابق سیالکوٹ موٹر وے پر کار کو حادثہ۔ فیروز کے ناگرہ کی رہائشی فیملی لاہور جا رہی تھی۔ 5 سالہ بچہ اور اس کا باپ جاں بھاگ۔ سیالکوٹ موٹر وے لڑکی کے قریب تیز رفتار ویگنار ٹائر پھٹنے کے باعث الٹ گئی، جس کے نتیجے میں ایک ہی خاندان کے 2 افراد 5 سالہ بچہ اور اس کا باپ موقع پر ہی جاں بھاگ ہو گئے، جبکہ 5 افراد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 1122 نے زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد کے بعد ہسپتال منتقل کر دیا۔ سیالکوٹ والا میں معمولی تکرار پر علی حسن، کنول، ثاقب وغیرہ نے چھڑیوں، ڈنڈوں، سوٹوں کے وار کر کے علی رضا کو قتل کر دیا، جبکہ اپنے عزیزوں ندیم، واصف اور حسنین کو شدید زخمی کر دیا۔ زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا، جبکہ پولیس نے مقدمہ درج کر کے علی حسن منشا کو گرفتار کر لیا۔ سمڑیال تھانہ ایئرپورٹ کے علاقہ میں چور ایک ہی رات میں 3 گھروں کا صفایا کر گئے۔ تھانہ ایئرپورٹ کی حدود میں آئے روز چوری کی وارداتوں کا نان سٹاپ سلسلہ بدستور جاری ہے اور نامعلوم چور علی پور گجرا میں شہریوں عبدالغنی، محمد سلیم گجر، محمد یاسین کے گھروں میں گزشتہ رات کو چوری کی وارداتوں کے دوران گھروں میں موجود 1 لاکھ روپے نقدی اور مجموعی طور پر 3 لاکھ روپے سے زائد مالیت کے طلائی زیورات، الیکٹرانکس اشیاء سمیت دیگر گھریلو اشیاء چرا کر لے گئے۔ ڈسٹرکٹ آفس سیالکوٹ میں سوشل موبلائزر کی ماہانہ کارکردگی میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر محمد پرویز رانجھا نے سوشل موبلائزر ٹیم کی کارکردگی کا جائزہ لیا اور اب تک کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے آئندہ کے لیے مزید بہتری لانے کی ہدایات جاری کی۔ انہوں نے کہا کہ فیلڈ میں جائیں اور لوگوں کو آگاہی دیں، جس پر محمد سلیم، سوشل موبلائزر، ماڈل ٹاؤن ڈسکا اور دیگر نے اپنے فرائض مکمل ایمانداری سے سر انجام دینے کی یقین دہانی کروائی۔ ڈسکا ڈکیتی چوری کی 3 مختلف وارداتوں میں شہری نقدی، طلائی زیورات، موبائل فون اور غیر ملکی کرنسی یورو سے محروم ہو گئے۔ شاہی کالونی کا عمران علی، جو کہ بیرون ملک مقیم تھا اور چھٹی منانے پاکستان آیا ہوا تھا، گزشتہ روز وہ اپنے عزیزوں کے ہاں چلا گیا تو اس کی برادر نسبتی عارف اپنی بیوی انیلا کے ہمراہ گھر کے تالے توڑ کر 38,000 یورو، 60 تولے طلائی زیورات اور چیک چوری کر کے لے گیا۔ محلہ حاجی پورہ کے خرم کی والدہ اپنی گلی میں بیٹھی تھی کہ اسی دوران 2 مسلح ڈاکو آ گئے اور اس کی والدہ سے سونے کی بالیاں چھین کر فرار ہو گئے۔ 17 کا اشفاق موٹر سائیکل پر جا رہا تھا کہ اس کو 3 مسلح ڈاکوؤں نے روک لیا اور اس سے نقدی 30,000 روپے، موبائل فون چھین کر فرار ہو گئے۔ پولیس نے مقدمات درج کر لیے۔ اللہ کا ذکر بندہ مومن میں حضوری کی وہ کیفیت پیدا کرتا ہے کہ وہ خود کو اللہ کے روبرو پاتا ہے۔ برائی کا ہر عمل مزید برائی میں ڈبونے کا سبب بنتا ہے اور ہر گناہ قلب انسانی پر ایک سیاہ داغ لگا دیتا ہے۔ جب شیطانیت اختیار کی جاتی ہے تو شیطانیت وصف انسانوں میں بھی آ جاتے ہیں اور پھر ایسے انسان شیطان کے معاون بن جاتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ انسانی قلب کی صفائی ذکر الہی سے ہی ممکن ہے۔ ان خیالات کا اظہار امیر عبدالقدیر اوان شیخ سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ سربراہ تنظیم الاخوان پاکستان نے جمعۃ المبارک کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا۔ میلسی سے ہمارے نمائندہ قاری خالد کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی زاہد نواز مرد کی ہدایات پر جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں مسلسل جاری ہیں۔ اسی سلسلہ میں ایس ڈی پی او میلسی محمد وسیم کی سربراہی میں ایس ایچ او تھانہ میراں پور محمد کفیر، سب انسپکٹر محمد عارف اور ان کی ٹیم نے کوٹلی جنید میں اسداد گیمبلنگ ایکٹ کے تحت کارروائی کرتے ہوئے 8 جواریوں کو گرفتار کر کے داؤ پر لگی 38,000 روپے سے زائد رقم، 9 عدد موبائل اور سامان جوا برآمد کر لیا۔
मुलजमान नज़ाकत अली, नसरुल्लाह, मोहम्मद आसफ, मोहम्मद रब नवाज, मोहम्मद उस्मान, मोहम्मद अलियास, मोहम्मद आजाद और हाजी मोहम्मद जवेद बजरिया लूडो जुआ खेल रहे थे, जिनको पुलिस की टीम ने कामयाब रेड करके गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया गया।